बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नए दौर के प्रोग्राम पख्तूनख्वा टुडे में आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ। नाजरीन, अफगानिस्तान में तालिबान की तरफ से जब ख़वातीन की तालीम पर पाबंदी लगाई गई तो इससे ये नहीं कि सिर्फ अफ़गान तालिबात जो है ना उनका तालीमी सिलसिला रुक गया, बल्कि अफ़गानिस्तान में ज़ेर तालीम कई पाकिस्तानी तालिबात उनका तालीमी सिलसिला भी रुक गया है। तकरीबन कोई 100 से ज़ायद पाकिस्तानी तालिबात अफ़गानिस्तान के मुख्तलिफ मेडिकल कॉलेजेस में ज़ेर तालीम हैं। और जब वहाँ पे ये ऐलान हुआ तालीम पे पाबंदी का, तो वो सारी पाकिस्तानी तालिबात जो है ना वो पाकिस्तान आ गई। और अब वो आजकल एहतजाज भी कर रही हैं कि उनका तालीमी सिलसिला जो है वो ये जो पाबंदियां हैं उनकी वजह से रुक गया है। तो अब हाल ही में इन तालिबात ने जो है इस्लामाबाद में एक एहतजाज भी किया है, और उनका अब मुतालबा है कि उनके लिए अब यहाँ पे जो है ना पाकिस्तान के अंदर कुछ अल्टरनेट इंतज़ाम किया जाए। तो ये जितनी भी तकरीबन 100 से ज़ायद पाकिस्तानी तालिबात हैं, तो इनमें बेशतर जो है वो मेडिकल की तालीम हासिल कर रही हैं। तो इस वक्त हमारे साथ दो पाकिस्तानी तालिबात जो है वो मौजूद हैं। आज हम इनसे इनके जो मसाइल हैं और फिर जो क्या ऑप्शन हो सकते हैं इस पे बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं मुस्कान, एक तालिबा जो है वो उसका नाम है अ, मुस्कान, और दूसरी जो है वो सना सैद। और ये दोनों तालिबात जो है वो मेडिकल की तालिबात हैं। मुस्कान और सना, आप दोनों को प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूँ। थैंक यू सर। थैंक यू सर। थैंक यू। मुस्कान, मैं पहले आपसे शुरू करूंगा। ये बताएं कि आप वहाँ पे कहाँ पे पढ़ रही थी और क्या तालीम हासिल कर रही थी, और इसके अलावा वहाँ पे आपके साथ और कितनी पाकिस्तानी तालिबात थी? जी सर, मैं अफगानिस्तान गई थी एमडी के लिए। हम वहाँ पर जलालाबाद में एमडी मैं वहाँ जलालाबाद पे एमडी की स्टूडेंट हूँ। स्पिनगर मेडिकल कॉलेज में वहाँ पे एमडी कर रही थी, लेकिन जैसे कि सबको पता है कि अभी हुकूमत वहाँ पे चेंज हो गई है, तालिबान की हुकूमत चल रही है, तो उन्होंने गर्ल्स एजुकेशन पे बैन लगा दिया है, जिसकी वजह से हम वहाँ पे स्टडी कंटिन्यू नहीं कर सकते। तो हम आ गए वापस पाकिस्तान, और यहाँ पे अपने गवर्नमेंट से ये अपील करते हैं कि वो हमारे लिए यहाँ पे गवर्नमेंट सीट्स अरेंज करे। अच्छा, तो ये मुस्कान के पता नहीं उसमें लाइन में कोई मसला है, तो आप बताएं, आप भी वहाँ पे मेडिकल की तालीम हासिल कर रही थी? जी अस्सलाम वालेकुम सर। मेरा नाम सना सैद है और मैं डिस्ट्रिक्ट लोअर दीर तेमरगढ़ से बिलोंग करती हूँ। मैं रिसेंटली अफगानिस्तान में स्पिनगर हायर एजुकेशनल इंस्टीट्यूट में मेडिकल की स्टूडेंट हूँ। जी जी। जिस तरह आप सब पता है, ये एक इंटरनेशनल इशू चल रही है ना कि अफगानिस्तान में गर्ल्स एजुकेशन पर पाबंदी आयद की गई है, जिसकी वजह से सारी गर्ल्स एजुकेशन जो है वो इफेक्ट हो रही है। तो अभी हम पाकिस्तान में रिसेंटली हम पाकिस्तान में हैं, और अब हम यहाँ पर अपने हुकूमत से यही डिमांड कर रहे हैं कि वो हमें पाकिस्तान में हमारे लिए मेडिकल जितनी भी गवर्नमेंट मेडिकल यूनिवर्सिटीज़ हैं उसमें हमारे लिए सीट्स प्रोवाइड करे, ताकि हम अपना जो हमारा मेडिकल करियर है ताकि वो हम यह अपनी मुल्क में ही उसको कंटिन्यू करें। अच्छा ठीक, तो अभी ये कुछ मालूमात हैं कि वहाँ पे यानी कितनी तकरीबन पाकिस्तानी तालिबात जो है, फीमेल की मैं बात कर रहा हूँ, कि वो वहाँ पे मुख्तलिफ ये जो कॉलेजेस है वहाँ पे पढ़ रही हैं? सर हमारे स्ट्रेंथ जो है ना वो तकरीबन 100 के करीब जो है हम लड़कियां उधर पर एमडी की स्टूडेंट्स हैं। इसमें और भी शायद हम्म। होंगे, लेकिन अभी हमारा स्ट्रेंथ जो है वो तकरीबन 100 के लगभग हैं। अच्छा ठीक है। तो अभी ये जो आप जी लोगों की आप लोगों ने जो इस्लामाबाद में मुजाहरा किया था, उसके बाद आप लोगों की शायद जो अमीर मुकाम है, वफाकी वजीर है, उनसे जी मुलाकात भी हुई थी। जी तो वो जी क्या कह रहे थे फिर? आप जी। यानी वो आप लोगों ने इस हवाले से क्या उनसे बात की? सर हमारी मीटिंग के दौरान उनसे यही बात हुई, हमने यही बात हाईलाइट की कि इस तरह हमारा यही प्रॉब्लम है, और हमारे लिए आप क्योंकि हम
अपने ही मुल्क में अपने ही गवर्नमेंट से यही मुतालबा कर रहे थे, क्योंकि हम पाकिस्तानी स्टूडेंट्स हैं और हम अपनी ही कौम की बेटियां हैं, और हम अपने ही मुल्क में अपने ही गवर्नमेंट से यही अपील कर रहे थे कि वो हमें अपने ही वतन में अपने हमारे लिए जितने भी मेडिकल स्टूडेंट्स थे वहाँ पर उनके लिए सीट्स प्रोवाइड करें। तो अमीर मकाम साहब से हमारा जो मीटिंग हुआ उसमें हमने उससे यही कहा, और उसने कहा कि मैं आप लोगों के लिए कुछ जितनी कोशिश मुझसे होगा वो मैं करूँगा। तो उसने यही बात की, और अच्छा, उसने कहा कि मैं सेनेट में इस बात को हाईलाइट कर दूंगा, और आप लोग के लिए जल्द से जल्द कोई ना कोई स्टैंड लिया जाएगा। ठीक है, ठीक, सही है। तो मुस्कान, अब मैं मुस्कान की तरफ जाऊंगा। मुस्कान, आपको मेरी आवाज आ रही है? यस सर, आ रही है आपकी आवाज। मुस्कान, अ, ये जो यानी ये अब यकीनन जो है तकरीबन 100 से जायद तालिबात हैं। तो अब यहाँ पे मतलब अब इस तरह मतलब कैसे हो सकता है? यानी आप लोगों के पास, आप लोगों ने भी कोई अपने तौर पे सोचा है कि किस तरह जो है ना आप लोग अपनी तालीमी सिलसिला जो है वो यहाँ पे जारी रख सकते हैं? अब ये इस तरह तो मेरे ख्याल में थोड़ा सा मुश्किल होगा कि अगर ये सारी तालिबात है उनको पाकिस्तान के मेडिकल कॉलेजेस में दाखिला दिया जाए। सर हम एक तो बात ये है कि हमारी स्ट्रेंथ इतनी नहीं है, क्योंकि अगर बॉयज़ को हम्म। मिलाया जाए तो फिर मसला हो सकता है, लेकिन बॉयज़ का तो कोई भी मसला नहीं है वहाँ पे, वो अपनी एजुकेशन कंटिन्यू कर सकते हैं। मसला सिर्फ गर्ल्स का है, और गर्ल्स की स्ट्रेंथ इतनी है नहीं। जैसे कि सभी को पता है पाकिस्तान में इतने सारे गवर्नमेंट कॉलेजेस है, मेडिकल कॉलेजेस, अगर दो दो तीन तीन लड़कियों को भी उसमें एडजस्ट किया जाए, चाहे वो कहीं पे भी हो, सिर्फ ये नहीं कि खैबर पख्तूनख्वा में हमें सीट्स दिए जाए, पाकिस्तान में किसी भी मेडिकल कॉलेज में हमें सीट दिया जाए तो हम सभी इजीली वहाँ पे एडजस्ट हो जाएंगे। अच्छा, ठीक है। तो बस हम यानी ये यकीनन जो है ना, ये इसका कोई ना कोई हल तो निकालना चाहिए, क्योंकि अब ये यस सर। इतने सारे 100 से ज्यादा तालिबात हैं। तो जब ये वहां यस पे तालिबान जब आ रहे थे, यानी अशरफ गनी 15 अगस्त 2021 से की पहले की मैं बात कर रहा हूँ, तो जी क्या मतलब उधर कॉलेजेस में जो खासकर खवातीन के कॉलेजेस में मतलब उनके यहाँ मतलब उधर किस किस्म का माहौल था उस वक्त? कोई खौफ था कि अब ये इनके आने से जो है ना तालीमी सिलसिला रुक सकता है, या ऐसी कोई सूरत हाल नहीं थी उस वक्त? जी सर थी, लेकिन मैं तो फर्स्ट ईयर की स्टूडेंट हूँ, जब तालिबान आए थे तो तब मैं वहाँ पे नहीं गई थी। आप सना से पूछ ले ये क्वेश्चन। अच्छा, तो आप उस वक्त नहीं थी, आपने जब तालिबान के आने यस के बाद दाखिला लिया है? यस सर, उसके बाद मैंने एडमिशन लिया वहाँ पे। अच्छा सना, आप कब से वहां पे पढ़ रही है? सर मैं इस क्वेश्चन का आंसर इस तरह से दूंगी। मैं अभी चूंकि मैं वहाँ पे ना थर्ड ईयर मेरा स्टार्ट होने वाला था, अभी हमारा फाइनल एग्जाम वहाँ पे चल रहा था जो कि बीच में रह अच्छा। गया इस तरह। तो अशरफ गनी की हुकूमत में इस बात इस तरह थी ना कि माहौल हम बाहर नहीं जाते थे, क्योंकि वहाँ बहुत सारे ब्लास्ट वगैरह होते थे, खौफ एक तरह का खौफ था वहाँ पर। लेकिन तालिबान की हुकूमत की हाँ, तो माहौल बहुत ज्यादा अमन आ गया था तालिबान की हुकूमत में। लेकिन जिस तरह आप सबको पता है कि अब के सियासत में हर एक पार्टी का अपना एक इक़्तिदारी वो एक मोटिव होता है ना, तो उस तरह तालिबान का भी अपना एक जी, जी। होगा। लेकिन इससे पहले वहां पर बहुत ज्यादा अमन था, और ब्लास्ट वगैरह बहुत सारे इस तरह का कुछ नहीं था तालिबान की हुकूमत में। ठीक है, मैं आप लोगों से कुछ ज्यादा सियासी सवाल नहीं करूंगा, लेकिन वैसे ये मुझे खुद भी मैं बड़ा हैरान हुआ जब मुझे मालूम हुआ कि ये तो मुझे मालूम था कि वहाँ पे जो पाकिस्तानी यानी मेल स्टूडेंट्स हैं, लड़के, वो तो वहाँ पे जी जी। तालीम हासिल कर रहे हैं, लेकिन खवातीन के बारे में मुझे मालूम नहीं था। तो आप वहाँ पे जितनी भी ये जो 100 के करीब आप स्टूडेंट बता रहे हैं, ये सारे मेरे ख्याल में इनका ताल्लुक जो है वो खैबर पख्तूनख्वा से ही होगा। तून फैमिली से बिलोंग करते हैं। और एक बात इस तरह है ना कि अफगानिस्तान जो है ये तो एक हमारा एक नेबर कंट्री है। और दूसरी बात ये कि हम अपने कल्चर को वहाँ पर इजीली जो है वो इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, क्योंकि वो भी एक इस्लामी मुल्क है, और हम अपना हम्म। अपना कल्चर जो है उसका कल्चर और रिवाज तौर तरीके जो है हमारी तरह होते हैं, क्योंकि पहले हम वहाँ पर सब पठान हैं और हम भी सब पठान हैं। तो ये कल्चर जो है ना, एक कल्चर की बात आती है, तो इस वजह से ज्यादातर पख्तून फैमिलीज जो है वो अफगानिस्तान को प्रेफर करते हैं, वहां पर अपनी गर्ल्स को भेजते हैं एज कम्पेयर टू अदर कंट्रीज जिस तरह के रशिया, चाइना, इस तरह के कंट्रीज को जो है ना वो लोग ज्यादा नहीं प्रेफर करते एज कम्पेयर टू अफगानिस्तान। तो बात ये है, ठीक इस है। तरह इस वजह से ज्यादा गर्ल्स जो है ना वो अफगानिस्तान एजुकेशन हासिल करने के लिए जाते हैं।
صحیح. مسکان, آپ کا اس حوالے سے کیسا تجربہ رہا ہے؟ مطلب ملک سے باہر ایک ایسے ملک میں جہاں پہ مطلب تقریباً کئی دہائیوں سے جو ہے وہ امن و امان کی صورتحال ٹھیک نہیں ہے, تقریباً 40 سال سے تو وہاں پہ ہم جنگ دیکھ رہے ہیں. تو کیا پھر ایسے ملک میں آپ جب یہاں سے جا رہی تھی آپ کو کیسا لگ رہا تھا؟ اور آپ کے والدین نے میں ان کو یعنی بڑی جرت ہے ان کی کہ اس نے جو ہے نا وہاں اپنی بیٹی کو جو ہے نا تعلیم کے لیے بھیجا, تو اس حوالے سے آپ کا کیا تجربہ ہے؟ یس سر, جب میں گئی نہیں تھی تو باتیں تو سبھی لوگ یہی کہتے تھے کہ نہ جاؤ, اور کوئی کہتا تھا کہ خیر ہے کوئی نہیں, چلو چلی جاؤ. خوف تو تھا ایک, لیکن پھر جب میں وہاں خود گئی, میں نے سب کچھ دیکھا تو وہاں پہ ایسا کچھ بھی نہیں تھا, امن تھا بہت زیادہ. اچھا. پھر ہماری ایجوکیشن ہوں. اسٹارٹ ہوئی, میں نے ایڈمیشن کیا, وہاں پہ ایڈمیشن بھی مل گیا. سر وہاں پہ ایسا نہیں ہوتا کہ آپ چلے جاتے اور فارم فل کر دیتے چلے آپ کا ایڈمیشن ہو گئے. ہم سے پراپر ٹیسٹ لیا جاتا ہے, وہاں پہ اس کو کہتے ہیں کنکورڈ. جیسے یہاں پہ ہم سے جی. ٹیسٹ لیا جاتا ہے میڈیکل اسٹوڈنٹ سے, تو ہم نے وہ ٹیسٹ ٹھیک. دیا, پھر ہمارا ایڈمیشن ہو گیا. سر اس کا تو زیادہ مجھے نہیں پتا باہر کا, لیکن ہم زیادہ جاتے بھی نہیں تھے, جسٹ ہاسٹل, اور ہاسٹل سے یونیورسٹی, یونیورسٹی سے واپس ہاسٹل. حالات اتنے خراب نہیں تھے, لیکن ابھی جب اس دسمبر میں اس لاسٹ منتھ میں کافی زیادہ وہاں پر حالات بھی خراب ہو گئے, بم بلاسٹ بھی شروع ہو گئے, اور پھر یونیورسٹی بین بھی ہو گئی. پہلے سے اور کچھ سر بھی ایک نہیں تھا. اچھا ٹھیک ہے. تو دوسری بات یہ ہے نا کہ سر جی زیادہ جی تر ٹھیک ہے. گرلز جو ہے, زیادہ تر فیملیز جو ہے وہ ہوں. اس لیے پریفر کرتے ہیں گرلز ایجوکیشن کے لیے, کیونکہ ہم جو ہے نا ہم مڈل کلاس فیملی سے بلانگ کرتے ہیں, جو کہ پاکستان میں ایسا نہیں ہے کہ ہم پاکستان میں ہمارا ٹیسٹ میں ایڈمیشن نہیں ہوا تھا, لیکن چونکہ ایگریگیٹ برابر نہ ہونے کی وجہ سے ہمارا ایڈمیشن نہیں ہوا. تو جب ہم اس لیے وہاں جاتے ہیں نا, کیونکہ سر مڈل کلاس فیملی ان کے لیے افورڈ کرنا اتنا وہ نہیں ہوتا نا فائنینشیل کرائسس کی وجہ سے. تو ایک یہ پوائنٹ ہے کہ فائنینشیل اچھا. کرائسس کی وجہ سے مڈل کلاس فیملی جو ہے نا وہ زیادہ تر افغانستان کو پریفر کرتے ہیں, کیونکہ وہاں پر ایجوکیشن اس طرح کاسٹلی نہیں ہے جس طرح پاکستان میں پرائیویٹ پہ MBBS پہ جتنا خرچ آتا ہے. باقی بھی ہیں اس وجہ سے. اچھا یعنی اچھا تو یعنی آپ کا مطلب یہ ہے کہ یہاں پہ وہ فائنینشیل میڈیکل کرائسس کی کی وجہ تعلیم سے. جو ہے وہ ظاہر ہے کہ وہ بہت زیادہ وہ ایکسپینسو ہے, اور وہاں پہ نہیں ہے. یس سر, حالانکہ عام طور پہ جب یس آپ سر, کسی باہر ملک میں جاتے ہیں تو وہاں پہ وہ ایکسپینسو پڑتا ہے آپ کے لیے. یس یس سر, سر. فائنینشیل کرائسس کی وجہ سے. اچھا ٹھیک ہے. تو یہ ثنا میں آپ سے پوچھوں گا کہ جی عام طور پہ جو افغانستان کے لوگ ہیں وہ یہ بڑا گلہ کرتے ہیں کہ یہاں پہ ویزے ان کا حصول جو ہے ایک ان کے لیے بڑا مسئلہ ہے. پھر ان کو لانگ ٹرم کی ویزے وغیرہ نہیں دیے جاتے. اب تو خیر انہوں نے شروع کر دیا ہے پاکستان نے, لیکن ان کو ویزوں کا جو ہے نا بڑا مسئلہ ہے. تو آپ لوگوں کے لیے ویزوں میں کوئی ایشو ہے, یا جیسے پہلے یہاں پہ افغانوں کے لیے یہ تھا کہ وہ 6 مہینے کے بعد دوبارہ ویزا لیتے تھے نا, تو جی پاکستانی اسٹوڈنٹس کے لیے ویزے کا کیا وہاں پہ یہ ساری صورتحال ہے؟ سر پاکستانی اسٹوڈنٹس کے لیے بہت ہی فیزیبل ہے وہاں پہ, کیونکہ یونیورسٹی میں ہمیں ایک لیٹر دیا جاتا ہے 1 ایئر کے لیے. تو وہ لیٹر اچھا. ہم یہاں پر لے آتے ہیں, اور کونسلیٹ میں ہمارے لیے جو ہے وہ 1 ایئر کا ویزا لگ جاتا ہے. تو پھر ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہوتا, پھر ہم ایزیلی آ جا سکتے ہیں, چاہے منتھ میں آئے جائے چاہے سال میں پھر آئے جائے. تو 1 ایئر کا ویزا ہمیں ایزیلی لگ جاتا ہے. ہمارے اسٹوڈنٹس کے لیے ایک پازیٹیو بات ہی ہے کہ وہاں پر لیٹر ہمیں دیا جاتا ہے, اور پھر ہم 1 سال کے لیے پھر ہمارا ویزا وہ ہو جاتا ہے. ملٹیپل ویزا ہے نا, آسانی سے مل جاتا ہے. ملٹیپل ویزا آسانی سے, لیکن یہ صرف پاکستانی اسٹوڈنٹس کے لیے, ہمارے پیرنٹس کے لیے بھی یہ نہیں ہے, صرف اسٹوڈنٹس کے لیے یہ ہے. اچھا ٹھیک ہے. جی مسکان, سر. آپ مسکان یس سر. اس حوالے سے آپ بتائیں کہ یہ آپ کا بھی کبھی ویزے کے حوالے سے کوئی مسئلہ نہیں رہا؟ یس سر, کبھی بھی ویزے کی وجہ سے ہمیں کوئی بھی مسئلہ نہیں آیا. اچھا, اور یہ جو وہاں پہ پاکستانی اسٹوڈنٹس ہے, جیسے پاکستان جو ہے ہر سال افغان اسٹوڈنٹ کو تقریباً 1000 سے زائد اسکالرشپ دیتا ہے, اور یس سر. وہ اسکالرشپ جو ہے اسکول لیول سے لے کے وہ PhD اور MPhil لیول تک ہے. تو کیا یس ادھر سر. بھی پاکستانی اسٹوڈنٹس کو کوئی اسکالرشپ وغیرہ تو نہیں ملتا؟ سر اسکالرشپ کا تو مجھے نہیں پتا, پہلے ہوتا تھا, لیکن اب جب ہم گئے تو کہا تھا سبھی اسٹوڈنٹ سے, ہم نے پوچھا تھا, اس نے کہا تھا کہ اسکالرشپ اب یہاں پہ نہیں ملتا.
अच्छा, तो اور اس کے علاوہ وہاں یہ جو آپ نے مسئلہ ایک بڑا مسئلہ یہ ہے نا کہ وہ تعلیمی سلسلہ رک گیا ہے، اور بھی کوئی پاکستانی اسٹوڈنٹس کے مسائل وغیرہ ہے؟ سر ایسا تو کوئی بھی مسئلہ ابھی تک ہم نے فیس نہیں کیا وہاں پہ، جسٹ ایجوکیشن والا مسئلہ ابھی آیا ہے. اچھا ٹھیک ہے. ثنا آپ اس حوالے لیکن سے سب سے کیا کہیں؟ سر یہ مسئلہ تو ابھی آیا ہے نا. میں ہوں اس بات پہ یہ کہوں گی نا کہ ایک وار کانفلکٹ ایریا میں رہنا ایک پیرنٹس کے لیے، ایک فیملی کے لیے بہت ہی مشکل بات ہوتی ہے نا، کہ وہ اپنے بالکل بیٹا بھی نہیں، اپنی بیٹی کو اس طرح کے ملک میں چھوڑ کے وہاں پر جنگ کے حالات ہونا، وہاں بالکل کسی بھی وقت کچھ بھی ہو سکتا ہے. یہ کسی کو نہیں پتا کہ وہاں پر کیا ہونے والا ہے یا کیا ہوا ہے. ابھی تو طالبان کی حکومت میں اس طرح کچھ بھی الحمدللہ نہیں ہوا تھا، لیکن پھر بھی ایک ڈر سا رہتا تھا، ایک ڈر کی وجہ ایک ڈر سا رہتا تھا ہمارے دلوں میں کہ ایسا کچھ ہوگا یا ہونے والا ہے. تو یہ ایک ڈر ہمارے دلوں میں رہتا ہے. اس ڈر کی وجہ سے ہم بہت زیادہ سفر کر رہے تھے وہاں پہ کہ اور اسی وجہ سے جو ہے نا سر، ابھی تو یہ ہوا نا کہ گرلز کے ایجوکیشن کو بین کر دیا گیا. دوسرا سر بلاسٹ وغیرہ بھی ہوتے تھے پہلے، ابھی تو نہیں ہے لیکن پہلے ہوتے تھے. تو یہی بھی بہت زیادہ بڑا مسئلہ تھا ہمارے لیے ہمارے ٹائم میں. بالکل. جیسے میں نے پہلے بھی کہا کہ جب مجھے پہلی مرتبہ یہ معلوم ہوا کہ اس طرح تقریباً 100 سے زائد وہاں پہ پاکستانی طالبات جو ہیں وہ مختلف کالجز میں تعلیم حاصل کر رہی ہیں، تو یہ میرے لیے جو ہے نا بڑی انہونی بات تھی. میں بڑا شوق سا ہوا، کیونکہ وہ افغانستان میں جی سر. ٹھیک ہے پاکستانی طلبات تو ہے، طالبان مطلب وہ اسٹوڈنٹس ہے، لیکن یہ خواتین کے لیے وہاں پہ جیسے ایک کانسٹنٹ ایک کانفلکٹ زون ہے، ایک جنگ کی کیفیت ہے. تو وہاں پہ پھر چھوٹا سا بھی واقعہ ہوتا ہے تو ادھر والدین کے لیے بڑی پریشانی کا سبب بنتا ہے. لیکن میں آپ لوگوں کی، آپ کے والدین کی اور آپ لوگوں کو بھی میں آپ کی جرأت کو سلام کرتا ہوں کہ آپ تعلیم کے حوالے سے جی وہاں پہ سر. گئے ہیں. تو یہ مطلب ایسی کوئی بات نہیں ہے. بہرحال انشاءاللہ ایسا وقت آئے گا کہ افغانستان میں حالات اچھے بھی ہوں گے. تو یہ جو ابھی یہ جو ایشو بنا ہے، تو اب اس میں اگر آپ لوگ کوئی پاکستان کی طرف سے آپ کے ساتھ کوئی ہیلپ نہیں کیا جاتا، یعنی آپ کو یہاں پہ داخلے نہیں ملتے ہیں، تو پھر کیا آپشنز ہے آپ لوگوں کے پاس؟ آپ لوگوں نے کچھ سوچا ہے اس حوالے سے؟ سر ہم تو یہی کہہ رہے ہیں، ہمارے پیرنٹس بھی یہی کہہ رہے ہیں نا کہ کوئی آپشن ہے ہی نہیں ہمارے پاس. ایک تو یہ ہے کہ نا کہ یوکرین والا مسئلہ جو ہے نا، وہاں پر جنگ چل رہی ہے، پھر بھی جی لوگ جی وہاں پر ایجوکیشن کنٹینیو کر رہے ہیں. افغانستان میں تو وہ سلسلہ بھی ہمارے لیے بند ہو گیا ہے، اس لیے ہم بہت زیادہ یہ جو اسٹرائکس وغیرہ کر رہے ہیں نا، تو ہم یہ اسی لیے کر رہے ہیں، جو اسٹرگل اتنا کر رہے ہیں نا، ہم یہی چاہتے ہیں، ہمارے پیرنٹس بھی یہی چاہ رہے ہیں نا کہ ہمیں پاکستان میں اپنی ہی وطن میں ہم ایڈمیشن دے دیا جائے، کیونکہ ہمارے پاس کوئی دوسرا اور چارہ ہے ہی نہیں جس کے کہ ہم وہ سیکنڈ آپشن یا الٹرنیٹیو پاتھ وے جو ہے وہ ہمارے لیے اور بچا ہی نہیں ہے کہ جس کو ہم فالو کریں، اور اس وجہ سے ہم اپنے ایجوکیشنل کریئر کو جو ہے وہ کنٹینیو کریں. تو ہمارے پاس اور کوئی آپشن ہے ہی نہیں کہ وہ ہم اس کو کلک کریں. تو ہم اپنے اس لیے ہم پاکستان کے گورنمنٹ سے یہی اپیل کر رہے ہیں، ہمبل ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ ہمیں اپنے یہاں پہ جو گورنمنٹ یونیورسٹیز ہیں، جتنے بھی میڈیکل کالجز ہیں، اس میں ہمیں سیٹس پرووائڈ کیے جائیں. ٹھیک ہے، بس ہمارے اور پاس سر ہم وقت کی یہی کمی چاہتے ہیں بھی نا ہے. کہ آپ ہماری آواز کو جی جی بالکل، ہم آپ آپ کی ہماری آواز آواز کو جو کو ہے نا آگے کریں. ضرور آگے پہنچائیں گے. اور مسکان آپ بھی مختصر اس پہ بات کریں کہ پھر آخری کیا آپشن ہے آپ کے پاس، تو بس پھر اس کے پروگرام کو ختم بھی کرتے ہیں کیونکہ ٹائم کم ہے ہمارے سر پاس. جیسے ثنا نے بتایا کہ پھر ہمارے پاس کوئی بھی آپشن نہیں بچتا. ہم اپنی گورنمنٹ سے یہی ریکویسٹ کرتے ہیں کہ ہمیں سیٹس پرووائڈ کریں. اگر ہماری آواز ہماری گورنمنٹ نہیں سنے گی، ہماری ہیلپ وہ نہیں کریں گے، تو پھر ہم کس سے مدد مانگیں گے؟ پھر وہی ہمیں کوئی اور آپشن بتائے. ٹھیک ہے، مسکان زبیر اور ثنا سعید، آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ. ہمارے پاس وقت کی کمی ہے، ناظرین اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت ختم ہو جاتا ہے. اجازت دیجیے، خدا حافظ.